पंजाब राना सनाउल्लाह पंजाब असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तकमील की जाएगी और ये बजट जो है ये अवामी बजट है, जमहूरी बजट है और इसमें कोई नया जो है वो टैक्स नहीं लगाया गया, बल्कि बहुत सारे टैक्सेस में जो है वो छूट दी गई है। राणा साहब ये बताइएगा कि इस बजट के अंदर आपने कहा कि अवामी बजट है, क्या आप समझते हैं कि वो कौन से नए जो नेटवर्क हैं जिनको शामिल किया गया है टैक्स नेटवर्क में, कोई है ऐसे कोई नए? देखें उसकी तफसीलात जो हैं वो तो बजट स्पीच में वज़ीर ख़जाना जो है वो पेश करेंगी, लेकिन इसमें जो है वो सोशल सेक्टर में एक बहुत बड़ी रकम जो कि पिछले साल से भी कोई तकरीबन 32% ज़्यादा है, उसको जो है वो मुख्तस किया गया है। इसी तरह से हेल्थ और एजुकेशन में जो है वो जो इनिशिएटिव्स हैं उनके लिए अलहदा रकम रखी गई है और जो एजुकेशन है उसमें जो है वो पहले से बहुत बड़ी रकम जो कि आलमोस्ट जो है वो तकरीबन डबल के बराबर है उसको जो है वो रखा गया है। तो इसलिए एजुकेशन और हेल्थ पे जो है वो ख़ास तौर पे जो है वो इस बजट में फोकस किया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर में भी ख़ास तौर पे जनूबी पंजाब जो है वहाँ पे बहुत बड़े जो है वो प्रोजेक्ट्स जो है वो लॉन्च किए गए हैं जो कि वहाँ के लोगों की ज़िंदगी को जो है वो आसान करेंगे। इसी तरह से साफ़ पानी का जो प्रोजेक्ट है उसको स्पेसिफिक टू साउथ पंजाब जो है वो किया गया है। तो इस तरह से ऐसे इनिशिएटिव डेवलपमेंट इनिशिएटिव लिए गए हैं कि जिससे इंशाअल्लाह ताला तरक्की का जो सफ़र पिछले 4 सालों से जारी है उसको एक जो है वो हतमी जो है वो मकाम तक जो है तकमील तक जो है ऑरेंज लाइन ट्रेन के लिए बस किया है। उनका ये कह रहे हैं कि 100 अरब रुपए की जो है ना उसमें बजट के अंदर जो है ना, देखिए ये जो निका चौधरी है ना इसको कोई ढंग की बात नहीं करने आती। ये आज तक जो है जिस सर्विस से 1.5 लाख जो है गरीब आदमी, मज़दूर, किसान, क्लर्क जो है वो इस मुस्तफ़ीद होता है, उसमें सब्सिडी गवर्नमेंट देती है। ये निका चौधरी उसको आज तक जो है ये जंगला बस जो है वो कह रहा है। दरअसल ये आदमी जो है वो अपने हसद और अपने तसब में जो है वो डूबा हुआ है। ये दोबारा इसकी सियासत जो है वो पनप नहीं सकती, क्योंकि इन लोगों ने जिस तरह की करप्शन और जिस तरह की सियासत पंजाब में की है, एक मरतबा तो ये जो है वो वन वे आर दी अदर जो है वो ऊपर पहुंचने में कामयाब हो गए, लेकिन उसके बाद जो फिर इनके साथ इस सूबे के और मुल्क के अवाम ने जो इनका हशर किया है, तो ये पंजाब में बिल्कुल दोबारा वो ख्वाब तो देख सकते हैं लेकिन उनकी ताबीर जो है वो इनके हिस्से में नहीं है। तो इसीलिए जो है वो इनका वही हाल है कि अपनी इनकी सियासत जो है वो रही नहीं और दूसरों की सियासत को जो है वो ये गंदा कर रहे हैं। इस किस्म के जो है ये बहाने तलाश करते हैं। देखिए अपोजिशन जो है उसके पास, देखिए ये बात आप भी गवाह हैं कि पंजाब में अपोजिशन का एक ही काम है कोरम पॉइंट आउट करना। वो क्वेश्चन आवर हो, वो एडजर्नमेंट मोशन हो, वो जनरल डिस्कशन हो, वो सवाए कोरम पॉइंट आउट करने के उन्होंने कोई काम नहीं किया। आप मुझे बताएं कि इस मुअज़्ज़ज़ ईवान की रवायात हैं कि ऑफिशियल बिजनेस के अलावा कोरम पॉइंट आउट नहीं किया जाता। ये ऐसी अपोजिशन है कि ये बहस के लिए, जनरल डिस्कशन के लिए खुद टाइम रखवाती है और जब बहस करने का वक्त आता है तो बजाय इसके कि बहस करे और गवर्नमेंट का जो है वो यानी गवर्नमेंट को एक्सपोज करे, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को जो है वो हदफ़े तनकीद बनाए, कोरम पॉइंट आउट करते हैं और जो है वो भाग जाते हैं। क्वेश्चन आवर में कोरम पॉइंट आउट कर देते हैं, जनरल मोशन में कोरम पॉइंट आउट कर देते हैं। इन्होंने पूरा साल जो है इन्होंने कोई एक तजवीज़ नहीं दी। अब कहते हैं हमारी तजावीज़ के ऊपर अमल नहीं हुआ। वो भैया आपने कोई तजावीज़ दी ही नहीं है, अगर कोई दी है तो बताएं आपने कब दी है। और उसके अलावा जहाँ तक इनके फ़ंड्स का मामला है, इनको मैंने खुद मुतअद्दिद बार कहा है कि आप अपनी तामीराती अपने हलकों की डेवलपमेंट स्कीम्स लेके आएँ। मैं आपके साथ जो है वो चीफ मिनिस्टर साहब से जो है वो मिल के तो आप उनको अपनी तजावीज़ पेश करें, आप उनको आर्गू करें और हम आपको जो है वो फंड्स लेके देंगे। इन्होंने कहा कि जी नहीं, हमने चीफ मिनिस्टर ऑफिस नहीं आना। फिर यहाँ तक भी मैंने इनको सहूलत दी कि चीफ मिनिस्टर जब असम्बली आएँ तो हम यहाँ पे जो है वो आपको मिला देते हैं। तो
تو جب یہاں پہ ملانے کی بات کی تو پھر کہا کہ نہیں جی عمران خان کو پتہ چل گیا وہ تو ہمیں جوتیاں مارے گا تو ہم تو مل نہیں سکتے. بھائی پھر آپ جب تجاویز پیش ہی نہیں کر سکتے, آپ ڈیولپمنٹ تجاویز دے ہی نہیں سکتے, آپ کو مار پڑے گی عمران خان سے, تو پھر اس کا میرے پاس کیا حل ہے؟ میرے ذرائع کے مطابق بہت سی اسکیمیں منظور بھی کروا لی جاتی ہیں لیکن پتہ نہیں چلنے دیتے. کوئی ایسا ہے نظام جہاں سے منظور کروائی جاتی ہے؟ نہیں, بالکل غلط بات ہے. جو بھی اسکیم ہے اس کا ایک سیٹ پروسیجر ہوتا ہے, اس پروسیجر کے مطابق اس اسکیم میں جو ہے وہ اپروو ہونا ہوتا ہے, اور اپروو ہونے کے بعد اس کے لیے فنانس جاری ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر عمل ہوتا ہے. پچھلے مالی سال کی جو ایلوکیشن تھی کتنے % استعمال کیا گیا؟ جی دیکھیں, وہ اس کی جو اپنا جو ہے جو ایکسپینڈیچر ریشو وہ کیونکہ 30 جون ٹو 30 جون ہوتی ہے, اور یہ بجٹ آپ کے علم میں ہے کہ رمضان المبارک کی وجہ سے جو ہے وہ تقریباً آلموسٹ 1 مہینہ جو ہے یہ پہلے ہم یہ پروسیس جو ہے وہ شروع کر رہے ہیں. تو 30 جون تک انشاءاللہ تعالی ہمارا جو ایکسپینڈیچر ہے وہ ابو 90% ہوگا, اور یہ ایک ریکارڈ ہوگا. جی نہال ہاشمی اور جے آئی ٹی کے حوالے سے دیکھیں, جہاں تک جے آئی ٹی یا نہال ہاشمی کے حوالے سے بات ہے تو میں اس سلسلے میں یہ عرض کروں گا کہ محض جوش خطابت میں ایک سیاسی کارکن کا اس کی جماعت نے سیاسی قتل کر دیا, اس کے اوپر تو اظہار اطمینان ہونا چاہیے تھا. اگر اس کے اوپر بھی اظہار ملامت ہوتا ہے تو یہ انتہائی دکھ کی بات ہے. نہال ہاشمی کا جرم جو ہے وہ صرف جوش خطابت ہے, اس کے نہ کو آگے بات تھی نہ کو اس کے پیچھے بات تھی. اسے میں بھی ذاتی طور پہ جانتا ہوں, اسے اور بھی سارے دوست جو ہیں وہ ذاتی طور پہ جانتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کس قسم کا جو ہے وہ سیاسی کارکن ہے. اور اس کی جماعت نے, میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف نے بطور وزیر اعظم بھی اور بطور صدر پاکستان مسلم لیگ نون یہ اتنی سخت سزا دے کے کہ ایک سیاسی کارکن کو جو ہے وہ اس کی سیاسی موت سے اسے ہمکنار کر دیا جائے لمحہ بھر میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف نے فار آل ٹائمز ٹو کم سپریم کورٹ اور اداروں کی عزت اور تکریم کو جو ہے وہ اس قدر تحفظ بخشا ہے کہ آئندہ کسی سیاسی کارکن کو جو ہے وہ سپریم کورٹ یا کسی ادارے کے خلاف جو ہے وہ بات کرنے کی یا کوئی سوچ رکھنے کی بھی جو ہے وہ جرت نہیں ہو سکتی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنی بڑی بات تھی اور یہ اتنی بڑی قربانی تھی کہ اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے تھا. اس کا جو ہے اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ویلیو کیا جانا چاہیے تھا, اس کو ایکنالج کیا جانا چاہیے. اگر سپریم کورٹ اس کو ایکنالج کرتا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سپریم کورٹ کی بھی عزت ہے. سپریم کورٹ کی عزت میں ہی جو ہے وہ باقی اداروں کی بھی عزت ہے. ہم اس بات کو خلوص نیت سے سمجھتے ہیں, اور میاں نواز شریف نے یہ انتہائی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اقدام انہوں نے جو کیا, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ انہوں نے کتنے دکھی دل سے جو ہے وہ کیا ہوگا, لیکن انہوں نے صرف اس لیے کیا کہ سپریم کورٹ کی عزت میں اضافہ ہو, اداروں کی جو ہے وہ اداروں کی عزت اور تکریم کا تحفظ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس اقدام کو جو ہے وہ اپریشیٹ ہونا چاہیے تھا, اسے ویلیو کیا جانا چاہیے تھا. اور میں تو ذاتی طور پہ ہمارے جو جج ہیں شیخ عظمت صاحب, ان کا صرف نام ہی عظمت نہیں ہے, وہ بڑے عظیم انسان ہیں, بڑے اچھے جج ہیں. میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. جب وہ یہاں سپریم کورٹ کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے, تو ان سے متعدد مرتبہ جو ہے وہ ملنے کا موقع ملا. اب بھی کبھی اسلام کا موقع مل جاتا ہے. انتہائی یعنی جو ہے وہ معاملہ فہم اور بڑے دل کے آدمی ہیں. میں تو خود نہیں یہ بات سمجھ سکا کہ ان کو جو ہے وہ یہ کس طرح سے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اس معاملے کو جو ہے وہ اپریشیٹ نہیں کیا, یا اس چیز کو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں ایکنالج جو ہے وہ کرنا چاہیے تھا. اور ایک سیاسی کارکن جو ہے یہ اسے صرف جوش خطابت کی جو ہے وہ وجہ سے, آپ کے علم میں ہے کہ نہال ہاشمی جو ہے وہ کوئی اس نے جو بات کی ہے اس کے آگے پیچھے کوئی بات نہیں تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے درمیان
جو ایک یعنی معاملہ فہمی اور ایک عزت اور عزت کے تحفظ کا جو احساس ہے. وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے اداروں کی عزت اور تکریم کا درس دیا ہے جو ہم نبھا رہے ہیں.